प्यारी बेटी की 30 इयर्स ओल्ड स्टे एट होम मामा अपने इंस्टाग्राम पे एक स्टोरी लगाती हैं। फिर उसी चीज़ से मुताल्लिक प्यारी बेटी की टीचर अपने इंस्टाग्राम पे एक स्टोरी लगा देती हैं और फिर टीचर की स्टोरी प्यारी मामा दोबारा अपने इंस्टाग्राम पे लगा देती हैं। यानी कि स्कूल ना हो गया, प्यारी मामा को एक कंटेंट मिल गया। हम सब नेगेटिव हैं, हम सब व्यूअर्स नेगेटिव हैं, हमारे अंदर इतनी नेगेटिविटी भरी हुई है, इतनी फ्रस्ट्रेशन है कि हम आपके व्लॉग्स के कमेंट सेक्शन में आके अपनी नेगेटिविटी निकालते हैं। आप व्लॉगर्स कौन सी पॉजिटिविटी स्प्रेड कर रहे हैं? कोई आके अपना अंडरवियर दिखा रही है, कोई अपनी बच्ची को रिवीलिंग क्लोथ्स पहना रही है, कोई अपनी बच्ची के प्यूबिक हेयर के रिमूवल का जिक्र कर रही है, कोई आकर अपने वेब फ्लेवर्स बता रही है, कोई आकर ये बता रही है कि मैं किस तरह के अंडरगारमेंट्स यूज़ करती हूँ, कोई आकर अपने रेजर्स की बाइंग के बारे में बता रही है कि मैंने ये वाले रेजर्स लिए थे और इनका रिजल्ट अच्छा नहीं था। सारी चीज़ों में पॉजिटिविटी कहाँ है वो आप ज़रूर बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। खाने में नमक ना हो तो खाना मुकम्मल नहीं होता, यानी नमक खाने का मेन इंग्रेडिएंट है। इसी तरह आसमा हसीब के व्लॉग्स का मेन इंग्रेडिएंट है प्रेगनेंसी, मिसकैरेज, बच्चा हो गया है, बच्चा कब होगा, बच्चा होने वाला है, बच्चा किस तरह होगा। जब तक ये वाली बातें ना डलें तो इनका भी व्लॉग मुकम्मल नहीं होता। प्रेगनेंसी न्यूज़ चैनल इनके चैनल का नाम रख देना चाहिए, क्योंकि इनकी फैमिली में, दोस्त अहबाब में, ससुराल में, कहीं पे भी दूर दराज कोई भी खातून अगर एक्सपेक्ट करेगी तो उसकी खबर इन्होंने अपने व्लॉग्स में ज़रूर देनी है। लोग अपनी बहन की भी तस्वीरें लगा कर के उसने अपनी दोस्त का बेबी शावर अरेंज किया, उन्होंने अपने व्लॉग्स में डाला। यानी बेबी शावर, प्रेगनेंसी, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं अपने व्लॉग्स में इन्होंने डालनी ज़रूर है और उसके साथ थंबनेल्स भी ऐसे लगाने हैं कि लोग कुछ और ही समझ के इनके व्लॉग्स की तरफ आएँ। यानी 7 समंदर पार भी अगर किसी के यहाँ कोई बच्चे की विलादत होने वाली है तो वो भी इन्होंने अपने व्लॉग्स में ज़रूर बतानी है। टॉकिंग अबाउट प्रेगनेंसी इज़ द मेन इंग्रेडिएंट ऑफ हर व्लॉग्स। रिसेंटली हमने इनका व्लॉग देखा जिसमें ये अपने नंद के बेटे की शादी पे गई। यानी पहले तो मुझे चीज़ नहीं समझ आई, व्लॉग के अंदर जो इन्होंने दूल्हा दुल्हन दिखाए वो दूल्हा दुल्हन थंबनेल पे नहीं थे, अंदर कोई और थे और बाहर शायद किसी और की तस्वीर लगी हुई थी या किसी और दिन की तस्वीर लगी हुई थी, समझ में नहीं आया। दूसरी बात, हर चीज़ के साथ ग्रैंड लिखना, ग्रैंड कहना बहुत ज़रूरी होता है। पता नहीं किसको इम्प्रेस करना चाहती हैं, किसको ये चीज़ ये दिखाती हैं। ग्रैंड वलीमा अरेंज किया, जिस तरह का वो वलीमा था उस तरह का वलीमा तो आजकल हर मिडिल क्लास फैमिली में हो जाता है, बल्कि इससे ज़्यादा लोग अच्छा कर लेते हैं। तो उसमें यानी इस तरह के जो इवेंट्स अरेंज होते हैं आजकल, जिस तरह की मार्कीज़ लगी होती हैं या जो भी वेडिंग हॉल्स होती हैं, ये नॉर्मल है मिडिल क्लास फैमिली में, या ये चीज़ें नॉर्मली आजकल इसी तरह ही होती हैं। 1 महीने के बाद व्लॉग अपलोड किया और उसमें आकर किस चीज़ का जिक्र किया, अपनी बेटी की बर्थडे थीम जो इन्होंने क्रिएट की थी। इन्होंने कहा कि मेरे जहन में सिर्फ रेनबो था जो मैंने क्रिएट किया, उसके अलावा तो मेरे जहन में कोई ऐसी बात नहीं थी जो मुझे एक कमेंट आया था। मैं आपसे यहाँ पे एक सवाल ज़रूर करना चाहूँगी कि आपको 1 महीने के बाद याद आया इसका जवाब देना, क्योंकि आपने जो जवाब अब आकर दिया है ना, वो जवाब आपने किसी और के वर्ड्स बोले हैं, वो आपके अपने अल्फाज नहीं थे। क्योंकि अगर आपके अपने अल्फाज होते तो आप उसी वक्त जवाब दे देती जिस वक्त आपको वो कमेंट आया था, लेकिन आपने उस कमेंट के जवाब में जो कुछ कहा था, जिस बदतहजीबी का मुजाहरा किया था, वो सब ने देखा। मज़ा नहीं आया आपका वो जवाब सुन के, क्योंकि वो जिसकी बात आपने वहाँ आके कोट की है ना, वो भी देखने वालों को, सुनने वालों को पता है। तो अगर तो आपने बदतमीज़ी की थी, यहाँ पर आकर आप बड़ी कौसे क़ज़ाब को याद आ गई थी, तो आप देख लिया करें ना कि आप पहले क्या कर चुकी हैं और अब आके क्या कर रही हैं। फिर इन्होंने इस व्लॉग में जिक्र किया एक और व्लॉगर के हवाले से कि उन्होंने भी अपनी बड़ी बेटी को व्लॉग्स में लाना शुरू किया है, और इसका मतलब क्या ये है कि वो अपनी बड़ी बेटी की कमाई खाना शुरू हो गई हैं। जिस तरीके से आप बात करती हैं और जो अल्फाज का आपका चुनाव है ना, तो लिया करें कि किस तरह आप बात कर रही हैं। किसी ने भी आज तक शायद नहीं ये आके कहा होगा, ना कोई बच्चों को बुरा समझता है, इतना संगदिल, इतना क्रूअल कोई भी नहीं होता कि किसी की औलाद पे आके गलत किस्म की बात करे। बात सिर्फ वही की जाती है जो व्लॉगर्स आकर हमें दिखाते हैं। आप जिस तरह की चीज़ दिखाएंगे उस तरह का आपको फीडबैक आएगा। जिस व्लॉगर की आपने बात की थी वो सबको पता है आपने किसकी बात की। उन्होंने जिस तरीके से अपनी बेटी को प्रेजेंट करना शुरू किया है, आप उनके व्लॉग्स देखें जाके, आपको अंदाज़ा हो जाएगा।
جس طرح ڈارک لپسٹک، ریڈ ڈارک لپسٹک لگا کر وہ بچی مارکیٹ جاتی ہے، باہر گھومتی پھرتی ہے. جس طرح میں نے اس کی ویڈیو دیکھی ہے، 1-2 ویڈیوز میں اس نے ولاگنگ کی ہے تھوڑی سی، دا وے شی واز اسپیکنگ، اس کو دیکھ کے لگ ہی نہیں رہا تھا کہ یہ ایک نارمل بچی ہے. اس طرح اتنی کم عمر، اس بچی کی عمر ابھی 18 سال بھی نہیں ہوئی، وہ ایک بچی ہے، ہمارے لیے بچی ہی ہے. وہ جس طرح بول رہی تھی، جس طرح وہ ایکٹ کر رہی تھی، اور جس طرح وہ اپنے الفاظ کو آرٹیفیشل کر کے بول رہی تھی، وہ ایک نارمل بچی نہیں لگ رہی تھی. یعنی اس کا یہ جو آپ کہہ رہی تھی نا کہ اگر بچی سارا دن دیکھتی ہے ماں باپ کو ولاگنگ کرتے ہوئے تو بچے سیکھتے ہیں، ایسا نہیں ہوتا. ایسا ہوتا ہے. جن گھروں میں 24 گھنٹے ہاتھ میں کیمرہ ہوگا تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس گھر میں بچے سیکھیں گے؟ نہیں، نیچرلی سیکھیں گے. جب وہ ماں کو یا باپ کو 24 گھنٹے ایک ہی کام کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں تو کہیں نہ کہیں ان کے ذہن میں وہ چیزیں بیٹھ رہی ہیں. بیٹھ کے باقاعدہ ٹرین کوئی نہیں کرتا، بچوں کو آپ سکھا رہے ہوتے ہیں، غیر دانستہ طور پہ سکھا رہے ہوتے ہیں. تو آپ نے جس بلاگر کی بیٹی کا حوالہ دیا تھا، انہوں نے بھی کم عمری میں اپنی بچی کو میچور لکس دینے کی کوشش کی ہیں. اس بچی کے چہرے سے ایسے معصومیت کو ختم وہ کر رہی ہیں کہ وہ بچی اب بچی نہیں لگتی، وہ اپنی عمر سے زیادہ بڑی لگتی ہے. جب آپ چھوٹی سی بچی کے بال ڈائی کریں گے، چھوٹی سی بچی کے ساتھ کچھ اس طرح کی باتیں کریں گے کہ وہ بچیوں کے ساتھ نہیں کرنے والی ہوتی، آپ چھوٹی سی بچی کو ڈارک لپسٹک لگا دیں گے یا آپ اس کے ہاتھ میں کیمرہ پکڑا کے اسے عجیب عجیب طریقے سے کہیں گے بولو اور ولاگنگ کرو، تو وہ ظاہری سی بات ہے پھر برا بھی لگے گا. اور بہت ساری جگہوں پر اس خاتون نے، میں نے ان کی ریلز بھی دیکھی ہیں، کہ بجائے اس کے کہ اپنی بچیوں کو بھی کور کرتی ہیں، اپنی بچیوں کو بھی دوپٹے کی طرف لے کے آتی، انہوں نے بہت ساری جگہوں پہ خود بھی دوپٹہ نہیں لیا ہوا. تو جو آپ خود کر رہے ہیں وہ آپ نیچرلی اپنی بچیوں کے اندر بھی ڈال رہے ہیں. تو آپ نے ان کا ذکر کیا صرف اس چیز کے لیے تاکہ جو آپ کے اوپر بات آ رہی ہے، لوگوں کا کرٹیسزم آ رہا ہے، وہ چیز کور ہو جائے. آپ اپنی بات کیا کریں جو آپ کے اوپر لوگوں نے بات کی ہے. کسی اور کو بیچ میں لا کے بات کر کے نہ بات کو اتنی کنونسنگ ہوتی ہے، نہ بات کی اہمیت ہوتی ہے. اور آپ کے ساتھ یہ بھی اپنے ٹائٹل میں لکھا تھا کہ کچھ لوگوں کو شرم کیوں نہیں آتی. ٹھیک ہے، تو لوگوں کو تو شرم آتی ہے، تبھی تو لوگ آ کے آپ لوگوں کو آپ پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں کہ اس طرح کی چیزیں نہ دکھائیں یا بچوں کو اس طرح کے جو کپڑے ریویلنگ کلوتھز ہیں نہ پہنائیں، بچیوں کو دوپٹہ دیں، بچیوں کو اتنی کم عمری میں. شرم آتی ہے تو لوگ یہ سب بات آپ کو کرتے ہیں آ کے. شرم آپ ولاگرز کے اندر سے ختم ہوتی جا رہی ہے جو آپ لوگ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں. ویورز آپ کو اپنی بچیوں کو اس طریقے سے لوگوں کے سامنے مت لے کے آئیں جو کہ غیر مناسب طریقہ ہے. پھر ذکر کیا اس میں کہ ان بلاگر کو میں نے فالو کیا ہوا ہے اور انہوں نے بہت محنت کر کے بڑے شہر میں جا کے اپنا گھر بنایا ہے اور اپنا لیونگ سٹائل جو ہے ٹھیک کیا ہے، وہ سب کچھ کیا ہے. تو جب انہوں نے ولاگنگ شروع کی تھی، میرا خیال ہے آس پاس ہی آپ نے شروع کی تھی. اگر انہوں نے کوئی 7 سال پہلے کی تھی تو 6 سال پہلے آپ نے بھی کی تھی. تو آپ نے ان سے ان کی بیٹیوں کی بات کر کے تو اپنی والی چیز کو کور کرنے کی کوشش کی. تو آپ نے ان سے یہ کیوں نہیں پھر سیکھا کہ اگر انہوں نے گھر بنا لیا اور اتنا کچھ اچیو کر لیا تو یہ چیز آپ نے ان سے کیوں نہیں سیکھی؟ آپ کی پھر کیا اچیومنٹ ہے لائف میں؟ آپ بھی 6 سال سے کما ہی رہی ہیں، آپ بھی پھر اچھا بڑا گھر بنا لیتی ہیں اور جس طرح کا ان کا لیونگ سٹائل ہے آپ بھی اس طرح کا کر لیتی. آپ نے یہ چیز ان سے کیوں نہیں سیکھی؟ آپ یہ بھی چیز سیکھ سکتی تھی نا. تو آپ وہ بات کیا کریں جو بات اگلے بندے کی سمجھ میں آئے اور جو بات کرتے ہوئے بھی انسان کو لگے کہ واقعی میری بات میں کوئی دم ہے، جو میں بات اس پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے کرنے لگاؤں. اٹھنا اور ہیٹرز کو جواب، آڈینس کو جواب، اٹھنا اور کچھ لوگوں کو شرم کیوں نہیں آتی، اٹھنا اور کچھ عورتوں کے ساتھ یہ مسئلہ، یہ چیزوں کا سلوشن نہیں ہے. اپنے آپ کو دیکھنا ہے، اپنے آپ کو دیکھیں کہ آپ کے اوپر کرٹیسزم آ رہا ہے تو کس چیز کے اوپر آ رہا ہے، بجائے اس کے کہ فلانی کی بیٹی بھی ایسے کر رہی ہے تو میری بھی ایسے کر رہی ہے. اس کا مطلب ہے لوگ غلط ہیں، وہ ہمیں کہتے ہیں ہم بیٹیوں کی کمائیاں کھاتے. کوئی اس طرح نہیں کہتا، نہ کوئی اس طرح سوچتا ہے. دا وے یو پریزنٹ یور ڈاٹرز، تو اس کے اوپر ہی لوگ بات کرتے ہیں. میں ہمیشہ ایک بات کہتی ہوں، میں آج بھی وہی بات کہوں گی، جو چیز غلط ہوتی ہے وہ ہمیشہ غلط رہے گی چاہے ساری دنیا اس کو ٹھیک کہے، اور جو چیز ٹھیک ہوتی ہے وہ ہمیشہ ٹھیک رہے گی چاہے ساری دنیا اس کو غلط کہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.